बीवी को या किसी भी औरत को रुलाने वाले शख्स से अल्लाह ताला एक चीज़ छीन लेता है। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास एक औरत रोती हुई खून के आंसू बहाती हुई आई। उसके चेहरे पर परेशानियों और मुसीबतों के आसार नमूदार थे। तड़प कर कहने लगी, ऐ निवासाए रसूल, मेरे माँ बाप ने मेरा रिश्ता तय किया, मेरी शादी हो गई। शादी से पहले पहले तो मेरा शोहर ये पैगाम भिजवाता था, मेरे शोहर की तरफ से पैगाम आते थे कि मैं आपको फूल बनाकर रखूँगा, आपकी ज़िंदगी जन्नत बना दूँगा, अपने जीते जी तेरी आँखों में कभी भी आंसू नहीं आने दूँगा, तुझे कभी परेशान नहीं करूँगा, अपने जीते जी तेरी तरफ कोई दुख नहीं आने दूँगा, तकलीफ़ें नहीं आने दूँगा, कायनात की सारी खुशियाँ मुल ख़रीद कर तेरे कदमों पे कुर्बान कर दूँगा, तेरे दर्दों को अपने दर्द समझूँगा, तेरी तकलीफ़ों को अपनी तकलीफ़ें समझूँगा, तेरे बुखार को अपना बुखार समझकर उसका इलाज करूँगा। चार औरतों के सामने तुझे इस तरह की इज़्ज़त दूँगा, इस तरह का मकाम दूँगा कि तू ख़ुद को कायनात की सबसे बड़ी इज़्ज़तदार औरत समझेगी, कायनात की सबसे बड़ी खुशकिस्मत तरीन औरत समझेगी। पहले तो वो कुछ इस तरह के मोती रोलता था, लेकिन जब शादी हुई, शादी होने के बाद जब वो ख्वाब पूरे करने का वक़्त आया, जब वो ऊंचे ऊंचे ख्वाब पूरे करने का वक़्त आया, वो शख्स जो मेरे नाम पर मर मिटने को तैयार था, वो शख्स जिसने वादे किए थे कि मैं तेरी ज़िंदगी जन्नत बना दूंगा, है उसने मेरी ज़िंदगी जहन्नम बना के रख दी। रोज़ाना मेरी आंखों से आंसू निकालता है। कोई ऐसा दिन नहीं गुजरा जिस दिन मेरी आंखों से उसी शख्स की वजह से आंसू ना निकले हों। उल्टा मुझे तलाक देने की धमकी देता है, उल्टा मुझे तन्हा छोड़ने की धमकी देता है। हज़रत, अगर उसने मुझे तलाक दे डाली, जब मेरे गरीब और बीमार बूढ़े बाप को पता चलेगा कि मेरी बेटी को तलाक हो गई है, वो तो फ़ौरन ही मर जाएगा, वो भी मुझे तन्हा छोड़ के चला जाएगा। हज़रत, आप कुछ करें ना। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस औरत की रूदाद सुनी, आपको रहम आया, आपको तरस आया। आपने फरमाया, तेरा शोहर कहाँ रहता है? उस औरत ने कहा कि वो फ़लाँ शहर के फ़लाँ गांव में रहता है। आपने किसी को भेजकर उसके शोहर को बुलाया। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसके शोहर को मुखातिब करते हुए फरमाया कि शादी से पहले तो तू सब्ज़ बाग दिखाता था, ऊंचे ऊंचे बाग दिखाता था, वो ख्वाब जब पूरे करने का वक्त आया तो तूने उल्टा इसकी ज़िंदगी जहन्नम बना के रख दी, उल्टा तूने इसकी ज़िंदगी अजरन बना के रख दी। और नादान, बता तो सही, आखिर इस बेचारी का कसूर ही क्या है? उस शख्स ने कहा, हज़रत, इसका कसूर ये है कि शादी से पहले पहले तो मैं बहुत ज़्यादा अमीर था, बहुत ज़्यादा मालदार था, मेरे पास पैसा था, दौलत थी, जायदाद थी, शोहरत थी, सब कुछ था मेरे पास। लेकिन जब से मैंने इस मनहूस से शादी की, जब इस मनहूस को अपने घर लेके आया, जब से इस मनहूसा औरत ने मेरे घर में कदम रखा, उसी दिन से मैं तंग दुस्ती में मुब्तला हो गया, मैं गुर्बत में मुब्तला हो गया, मेरी खुशियाँ गमों में बदल गईं। एक वक़्त था कि मैं दूसरों को खिलाता था, अब मेरे पास खाने को कुछ नहीं है। ये सारा का सारा इसी के आने की वजह से ही हुआ है। मैं यूँ समझता हूँ, जिस दिन इस औरत को मैं अपने घर में लेके आया, उसी दिन से मेरा घर गुर्बत और मुसीबतों की दलदल में फंस गया। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दोनों मियाँ बीवी की रूदाद सुनी। दोनों की तड़पती रूदाद सुनने के बाद हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस शोहर को मुखातिब करते हुए फरमाया कि बीवी को रुलाने वाले शख्स से अल्लाह ताला एक चीज़ छीन लेता है। बीवी को या किसी भी औरत को रुलाने वाले शख्स से, खून के आंसू बहाने वाले शख्स से अल्लाह ताला एक चीज़ छीन लेता है। उसने कहा, हज़रत, कौन सी चीज़ छीनता है? हज़रत इमाम जाफ़र सादिक ने फरमाया कि मैंने अपने बाबा हज़रत इमाम बाक़िर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से सुना, उन्होंने अपने बुज़ुर्गों से सुना,
انہوں نے اپنے بزرگوں سے سنا، انہوں نے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہہ الکریم سے سنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ جب کوئی شخص اپنی بیوی کو ناجائز رلاتا ہے، ناجائز تڑپاتا ہے، اس کے حق حقوق پورے نہیں کرتا، ایک تو حق حقوق پورے نہیں کرتا، الٹا اسے تنہا چھوڑنے کی دھمکی دیتا ہے، طلاق دینے کی دھمکی دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیتا ہے، فرشتوں کیا کر رہے ہو؟ مولا آپ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں۔ فرشتوں فلاں شخص کے پاس جاؤ، فلاں شخص کے پاس جاؤ جو اپنی بیوی کو دکھ دیتا ہے، درد دیتا ہے، اس کے حق حقوق پورے نہیں کرتا، الٹا تنہا چھوڑنے کی دھمکی دیتا ہے، طلاق دینے کی دھمکی دیتا ہے، ایسے شخص کے پاس جا کر ایک چیز چھین کر لے کے آؤ، ایک چیز چھین کر لاؤ۔ فرشتے پوچھتے ہیں یا باری تعالیٰ کون سی چیز چھین کر لائیں؟ اللہ فرماتا ہے جاؤ، جو شخص اپنی بیوی کو رلاتا ہے، جس کی بیوی اس کے ظلم کی وجہ سے روتی ہے، اس شخص کے رزق سے برکت چھین کر لاؤ، اس شخص کی روزی سے برکت چھین کر لاؤ، اس کو تنگ و دستی میں مبتلا کر دو، غربت میں مبتلا کر دو، اس کے سارے گھر کو مصیبتوں کی دلدل میں پھنسا دو، پریشانیوں کو، مصیبتوں کو، آفات و بلیات کو حکم دو کہ اس کے گھر میں داخل ہو۔ اس وقت تک یہ غربت کی دلدل میں پھنسا ہی رہے گا، تنگ و دستی کے دلدل میں پھنسا ہی رہے گا، جب تک اس کی بیوی اس پہ راضی نہیں ہو۔ یہ اپنی بیوی کو راضی نہیں کرتا، اپنی بیوی کو خوش نہیں کرتا، اپنی بیوی کی آنکھوں سے نکلے آنسو صاف نہیں کرتا، تب تک یہ تنگ دستی میں پھنسا ہی رہے گا، غربت میں مبتلا ہی رہے گا۔ فرمایا اگر تم چاہتے ہو کہ تم مالا مال بن جاؤ، رزق کی فراوانی ہو، رزق کے تمام دروازے تمہارے گھر کی طرف موڑ دیے جائیں، تمہارے گھر میں رہنے والا ہر ایک انسان خوشحال دکھائی دے، فرمایا سب کچھ کرنا، عورت کی آنکھوں سے آنسو نہ نکالنا۔ رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ 3 چیزیں ایسی ہیں جو مجھے بہت زیادہ پسند ہیں، سنو میری پسند میرے اللہ کی پسند ہے۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ وہ 3 چیزیں کون کون سی ہیں؟ فرمایا پہلی چیز نماز، نماز مجھے بہت ہی زیادہ محبوب، بہت زیادہ پسند ہے، نماز بھی پسند اور نماز پڑھنے والا انسان بھی پسند، نماز پڑھنے والی نیک سیرت عورت بھی پسند۔ فرمایا نماز اس لیے پسند ہے کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک اس لیے کہ نماز میرے دین کا ستون ہے، دین کا ستون اس لیے کہ معراج کی رات کسی نبی کو کچھ ملا، کسی نبی کو کچھ ملا، مجھے اللہ نے نماز جیسا تحفہ عطا کیا۔ فرمایا دوسری چیز خوشبو، خوشبو بھی مجھے بہت زیادہ پسند ہے۔ تیسری چیز جو اہم چیز ہے وہ نیک سیرت بیوی ہے، نیک عورت ہے، نیک عورت مجھے بہت زیادہ پسند ہے، نیک عورت مجھے بھی پسند ہے اور آپ لوگوں کو بھی پسند ہونی چاہیے۔ میرے نبی نے جن چیزوں کو پسند فرمایا ہے اگر ہم ان کی بے قدری کریں گے، قدر نہیں کریں گے تو اللہ تعالی ہمیں ذلیل و رسوا کر دے گا۔ مالک ہمیں اچھی نصیحتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ۔